हम साहब, हमारे यहाँ माशरे के अंदर वो लोग जो दानिश्वर हैं, वो लोग जो तरक्की पसंद हैं, वो लोग जो अमन चाहते हैं, सलामती चाहते हैं, और एक जदीद माशरा इस वक्त दुनिया जहाँ पहुँच चुकी है उसके साथ अपनी सोसाइटी को भी खड़ा करना चाहते हैं, लेकिन जब वो अपने ऊपर गौर करते हैं तो हम ये देखते हैं कि मजहबी बाज़ तसव्वुरात हैं जिसने जकड़ा हुआ है पूरे के पूरे माशरे को, और वो उस तरक्की की राह को आगे नहीं बढ़ने देता। इसी पस मंज़र में चंद सवालात होते हैं। पहला सवाल आपकी खिदमत में रखता हूँ। हमारे यहाँ बहुत बहस की जाती है इस बात में कि दीन और मजहब में फ़र्क है, दीन सिर्फ और सिर्फ इस्लाम है, इसके अलावा कोई भी दुनिया के अंदर दीन नहीं पाया जाता। क्या दीन और मजहब दो अलग अलग चीज़ें हैं? ज़ुबान के लिहाज से क्या मामला है, और ख़ुद इस्लाम ने इस बारे में क्या कहा है? ये बहस बाज़ लोगों ने यहाँ पैदा कर दी। ये हकीकत है कि जहाँ तक इस्तेमालात का ताल्लुक़ है, ये दोनों लफ्ज़ एक ही मानी में इस्तेमाल हो रहे हैं, होते रहे हैं, और ऐसा भी हुआ है कि इस्तेमाल ने इनमें फ़र्क भी पैदा किए। अच्छा। मिसाल के तौर पर हमारे यहाँ दीन का लफ्ज़ कुरान मजीद ने इस्तेमाल किया। वो चीज़ जिसको अल्लाह की हिदायत कहा जाता है उसको दीन हक़ कहा, लेकिन जब कुरान ने इसको इस्तेमाल किया तो क्या दीन हक़ के लिए ख़ास कर दिया? चुनांचे ये देखिए कि जिस वक्त कुरान मजीद ने रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से पेश की गई हिदायत के तकाबुल में कुरैश के दीन का ज़िक्र किया तो उसमें भी दीनी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। चुनांचे कुरान मजीद की एक बड़ी ही मुख्तसर सी सूरा है जो आम तौर पर पढ़ी जाती है, लोग भी जानते हैं। उसकी आखिरी आयत क्या है? लकुम दीनुकुम वलिय दीन। ठीक, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है, मेरे लिए मेरा दीन है। तो इसलिए ये तकरीर जो बाज़ औक़ात लोग करते हैं कि दीन कोई और चीज़ होती है, मज़हब कोई और चीज़ होती है, ये जो रिलीजन का लफ्ज़ है उसका तर्जुमा मज़हब करना चाहिए, दीन तो निज़ाम ज़िंदगी का नाम है, ये बिल्कुल बेबुनियाद बात है। यानी ज़ुबान में अल्फाज कहाँ से पैदा हुए, वो अपनी इब्तिदा में क्या थे, उनके इस्तेमालात क्या रहे हैं, वो अपने पस मंज़र में किन मराहिल से गुज़रे, ये चीज़ें अहमियत नहीं रखती। ये तो असल में ज़ुबान की तारीख़ का मुताला है और इनकी इल्मी अहमियत होती है, लेकिन मानी क्या है, लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है उसका ताल्लुक़ उर्फ़ से है। यानी एक लफ्ज़ हो सकता है कि अपने अंदर बड़ी जामियत रखता हो और वक्त के साथ वो बड़े महदूद मफ़हूम में इस्तेमाल होने लग जाए, बहुत महदूद मफ़हूम के लिए वज़ा किया गया हो और वक्त के साथ वो बहुत वसअत के साथ इस्तेमाल होने लग जाए। तो इसलिए लोग बिलअमूम मज़हबी पहलू से कहिए या इलाहियाती पहलू से कहिए या एक माबादत तबियात वजूद में ला के कहिए, जब दुनिया के मामलात का उससे रिश्ता कायम करते थे तो अरबी ज़ुबान में उसके लिए लफ्ज़ दीन इस्तेमाल होता था। कुरैश भी अपने नुक्ता नज़र के मुताबिक ज़िंदगी बसर करते थे, उसको कुछ पैगम्बरों से मंसूब करते थे, वो अपने परवरदिगार की हिदायत का भी एक तसव्वुर रखते थे, उसके मजमूए पर वो दीन का लफ्ज़ बोलते थे। कुरान मजीद ने उसी लफ्ज़ को इख्तियार किया है। ये लफ्ज़ न कुरान की ईजाद है, न उसने इसको कोई इस्तिलाह बनाया है, यानी दीन हक़ की ताबीर ज़रूर इख्तियार किया और यहाँ भी देखिए एक सिफत साथ लगा दी है ताकि ये मालूम हो कि दीन वो भी होते हैं कि जो लोग पैदा कर लेते हैं, वो भी होते हैं जिसमें बहुत बिदात दाखिल कर ली जाती हैं, वो भी होते हैं जो लोग अपने तौर पर बनाते हैं और उनको अल्लाह का दीन करार दे देते हैं। तो इसलिए दीन हक़ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, यानी वो दीन या वो हिदायत जो अब परवरदिगार की तरफ से आ गई है। इसी तरह ये देखिए कि सूरह यूसुफ में जब सैयदना यूसुफ ने ये चाहा कि वो अपने भाई को अब इन लोगों के साथ वापस न जाने दें, तो उस मौके पर कुरान मजीद ने सूरत हाल की ताबीर की है और ये कहा है कि मा कान ले यूसुफ़ याख़ुज़ अख़ाहु फ़ी दीनिल मलिक, यानी यूसुफ के लिए ये किसी तरह मुनासिब नहीं था कि वो बादशाह के दीन के लिहाज से अपने भाई को इस तरह रोक ले। यानी बादशाह का दीन ज़ाहिर है कि वो कानून भी था, वो रियासत का नज़म भी था, और जो वहाँ पर दीनी तसव्वुरात या अखलाकी तसव्वुरात राइज थे वो भी थे। तो बड़ी वसअत के साथ ये लफ्ज़ कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है, इसलिए इस्तेमालात ही को देखना चाहिए। फिर हमने क्या देखा? हमने ये देखा कि लफ्ज़ दीन अरबी ज़ुबान से चला, दीन इस्लाम की ताबीर आम तौर पर ज़ुबानों पर आ गई, कलम पर आ गई, लेकिन ख़ुद उस दीन में फ़िकी मामलात लोगों ने अपने अपने तरीके से समझना शुरू किए, या शरीयत के मामलात।
تو پھر وہاں پہ لفظ مذہب استعمال ہونے لگ گیا. مذہب و ابی حنیفہ، مذہب و مالک، جی، مذہب الشافعی، تو یہ ساری تعبیریں یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ مدرسہ فکر کے لیے استعمال ہو رہا ہے، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں. اچھا، اسی طریقے سے جو دوسرے بعض فرقے پیدا ہوئے، جیسے علم کلام کے مباحث نے پیدا کر دیے، فلسفے کے مباحث نے پیدا کر دیے، ان کے لیے بھی لفظ مذہب استعمال ہونے لگ گیا. تو اس میں اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ کسی زمانے میں کوئی لفظ کس مدعا کے لیے استعمال ہوتا ہے. میں نے یہ بات عرض کی کہ مذہب کا لفظ استعمال کریں، دین کا لفظ استعمال کریں، یہ زبان اور اس کا عرف فیصلہ کرے گا. تو عربی زبان میں مذہب کا لفظ دین کے لیے استعمال ہی نہیں ہوتا تھا. پہلے وہ دین ہی کا لفظ استعمال ہوتا تھا. وہ قریش کا دین تھا، اس کے لیے بھی دین، وہ بادشاہ کا دین تھا، اس کے لیے بھی دین، اور وہ اللہ کا دین آیا تو اس کے لیے بھی دین، الدین، دین حق. لیکن بعد میں مذہب کا لفظ اس کے اندر جو مختلف گروہ بن جاتے ہیں اور وہ اپنی اپنی تعبیر پیش کرتے ہیں، اس کے لیے استعمال ہونے لگ گیا. ہمارے ہاں خاص طور پر فارسی پس منظر میں اور اردو پس منظر میں مذہب بالکل دین کا ہم معنی استعمال ہوتا ہے. لہٰذا ہم دین مذہب ایک ہی مفہوم میں بولتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ بات قرآن مجید کی بنیاد پر کہنا کہ دین کوئی اور چیز ہوتا ہے اور مذہب کوئی اور چیز ہوتا ہے، اردو زبان کے بولنے والوں کے لحاظ سے قابل قبول چیز نہیں ہے. لیکن اگر آپ مثال کے طور پر تاریخی پس منظر میں کہیں تو آپ کہیں گے کہ قرآن مجید نے دین کا لفظ ایک جامع تعبیر کے طور پر اختیار کیا ہے، خواہ وہ قریش کا دین تھا، خواہ وہ مصریوں کا دین تھا، خواہ وہ اللہ کا دین ہے. اور اس دین کے اندر جو مختلف نقطہ ہے نظر پیدا ہو جاتے ہیں، بعد کے لوگوں نے فرق پیدا کرنے کے لیے ان کے لیے مذہب کا لفظ استعمال کرنا شروع کر دیا. تو ہر دور میں لوگ کیسے لفظ کو استعمال کرتے ہیں، کس مفہوم میں استعمال کرتے ہیں، یہاں سے معاملہ فیصلہ کن ہوتا ہے. اس کا کوئی تعلق اس سے نہیں ہے کہ دین کوئی اور چیز ہے اور مذہب کوئی اور چیز. بڑی خوبصورتی سے نقطہ آپ نے واضح کیا. اچھا یہ بتائیے گا، یہ دونوں الفاظ اصلاً عربی زبان کے الفاظ ہیں، مذہب کا لفظ بھی عربی کا ہے اور دین کا لفظ بھی عربی کا، اس کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے ہم سے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ دین کے بارے میں آپ اگر اس اعتبار سے غور کریں گے لفظ بنا کیسے ہے، تو بنیادی طور پر یہ دانا یہ دین اطاعت سے ہے. اچھا. چنانچہ قرآن مجید نے خاص طور پر اطاعت کے لیے الگ سے اس لفظ کو استعمال کیا ہے. اچھا. ظاہر ہے کہ جب آپ کسی نقطہ نظر کو اختیار کرتے ہیں تو آپ اس کے سامنے اپنی مرضی سے دستبردار ہوتے ہیں، آپ اس کی برتری مانتے ہیں، اس کا تفوق مانتے ہیں. آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس چیز کے سامنے سرنگوں ہو رہے ہیں. خود اسلام کے معنی یہی ہے. اسلام کا مطلب یہ ہے نا کہ اسلم تو نفسی الیک. تو یہ لفظ اصل اطاعت سے پیدا ہوا ہے اور پھر ترقی کرتے کرتے نظام اطاعت کے معنی میں استعمال ہونے لگ گیا. تو ہر مذہب ایک نظام اطاعت ہے. اسی طریقے سے آپ مذہب سے اوپر اٹھ جائیں تو جو ازم آپ بناتے ہیں وہ بھی ایک نظام اطاعت بن جاتے ہیں. کبھی وہ اطاعت کسی دنیوی یا مادی اتھارٹی کی بنیاد پر ہوتی ہے اور کبھی ما بعد طبیعتی اتھارٹی کی بنیاد پر ہوتی ہے. تو چونکہ اس میں انسان کسی بالا تر چیز کو مانتا ہے، اس کے سامنے سر جھکا دیتا ہے، تو اس لیے یہ لفظ موضوع ہوا. مذہب کا تعلق چلنے کا راستہ ہے، یعنی جس طرح عربی زبان میں ذہب یذہب استعمال ہوتا ہے اسی سے بنا ہوا لفظ ہے. تو گویا چلنے کا راستہ ہے، جس طرح سنت کا لفظ ہے. ٹھیک. یہ بات دیکھیے آپ کہ ہم اس پر بارہا بحث کر چکے ہیں کہ لفظ سنت اصطلاحی ہے. لفظ سنت طریقے کے معنی میں استعمال ہو جاتا ہے. جب طریقے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے تو خلفائے راشدین کی بھی ایک سنت سامنے آ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کی بھی سنت سامنے آ جاتی ہے. جب وہ خاص اصطلاحی مفہوم میں استعمال ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے جو مستقل بذات احکام ملے ہیں ان کے لیے یہ لفظ استعمال کریں گے. تو لفظوں کا استعمال اسی طریقے سے مختلف مراحل سے گزرتا رہتا ہے اور وہ بعض اوقات اپنے لغوی مفہوم میں استعمال ہوتے ہیں، بعض اوقات عرف ان کے اندر کچھ خاص شرائط پیدا کر دیتا ہے، بعض اوقات کسی خاص علم و فن میں استعمال ہوتے ہوتے وہ اصطلاح بن جاتے ہیں. ان کے الگ الگ فرق کو ملحوظ رکھنا چاہیے، لیکن فیصلہ کن چیز کیا ہے؟ لوگوں کا استعمال.